अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। दो तीन मोटी मोटी बातें हैं। कहा यह जाता है कि जो सुप्रीम कोर्ट की तरफ से मई की तारीख दी गई है पंजाब में इलेक्शन की, तो उस इलेक्शन की तारीख से पहले तो निगरान हुकूमत का बोरिया बिस्तर गोल हो जाना चाहिए बेमुताबिक आइन। और माहिरीन ये भी कहते हैं कि एक खामोश आर्डर सुप्रीम कोर्ट के आर्डर में मौजूद था कि उन्होंने निगरान हुकूमत की खुद ही तौसीक कर दी जब इलेक्शन कमीशन को कहा कि चूंकि आपने 12-13 दिन ज़ाया किए हैं, लिहाजा 12-13 दिन बाद इलेक्शन हो जाएगा। तो ऑटोमेटिकली एक्सटेंशन हो गई निगरान हुकूमत की। होता क्या है, जब आप सब चीज़ों को इकट्ठे करके नहीं देखते, 222F को नहीं देखते, 254 को नहीं देखते, आप दीगर इस तरह की शिकों को नहीं देखते, आइन को इकट्ठा नहीं पढ़ते, सिर्फ यही पढ़ते हैं कि इतने दिनों में इलेक्शन हो जाना चाहिए। हालांकि 254 कहती है वो काम हो जाना चाहिए। अगर बिल फर्ज किसी वजह से वो वक्त पर नहीं होता तो इसका मतलब ये नहीं है कि वो हो गई नहीं, आप बाद में उसे कर लीजिए, बहुत सूरतें हो जाती हैं। इन चीजों को देखते हुए तो इसका मतलब तो ये भी होगा ना, दो बातें हैं इस तनाजुर में कि एक ऑटोमेटिकली एक्सटेंशन आगे भी गई। अगर ऑटोमेटिक आगे जाने का मतलब ये हुआ कि चूंकि खामोश फैसला आ गया, केपी में भी आ गया और पंजाब में भी आ गया। दूसरा तनाजुर ये बनता है कि अदरवाइज अगर इलेक्शन इससे आगे जाते हैं, हमें एक दफा फिर सुप्रीम कोर्ट की तरफ जाना पड़ेगा। तब तक मामला दुरुस्त नहीं होते जब तक आप आइन की तमाम मुतल्लका और मुरवजा शिकों को बैक वक्त नहीं पढ़ते। यानी आप 254 को नहीं पढ़ते, 333F को नहीं पढ़ते, इस तरह दीगर और बेशुमार शिकें हैं जिनका आर्टिकल्स है, जिनका तज़किरा कानूनदान करते हैं। उन सबको इकट्ठा पढ़ेंगे तो फिर हम किसी भंवर में, किसी दलदल में, किसी आइनी और सियासी बहरान में नहीं जाएंगे। वैसे भी सुप्रीम कोर्ट का काम यही है कि ब्रिज बने, पार्लियामेंट का एहतराम करे और पार्लियामेंट ईवान सदर का एहतराम करे। अब एक बात इसके अलावा और भी है। इमरान खान ये कहते हैं, अब गालिबन महमूद गजनवी की तरह का 17वां हमला वो बताने लगे हैं, 17वां हमला वो बताने लगे हैं कि उनकी हुकूमत कैसे गई। अब उन्होंने कहा है कि जनाब हुसैन हक्कानी ने लॉबिंग की अमेरिका में बैठ के, अच्छा शो किया जनरल बाजवा को और मुझे बैड शो किया। सो ड्यू टू दिस रीजन साइफर की वजह बनी। किस पे डालेंगे इमरान खान साहब? आपके फॉलोअर आपको बड़े दर्दे दिल वाले, आपको चाहने वाले, आपसे मोहब्बत करने वाले मिले हैं। खुदा का वास्ता है, उनकी खातर, अपने मुखलिसीन की खातर, अपने आप के ऊपर जान निछावर करने वालों की खातर ये गैस लाइटिंग, ये पोस्ट ट्रुथ, ये झूठ की इंतहा इमरान खान साहब छोड़ दीजिए। आपके फवाद चौधरी ने कह दिया कि पीटीआई ने गलती की असम्बलियां तोड़ने की। आपके जो नए नवेले बड़े डाकू जिन्हें आपने अडॉप्ट किया, उन्होंने कह दिया कि असम्बलियां तोड़ना गलती थी। कोई गलती भी मान ले, आपने चले मानते भी हैं यार, आपने माना कि रशिया जाने की गलती थी, आपने माना कि सऊदीया से बिगड़ने की गलती थी, आपने माना, कई गलतियां आपने मानी, कौन सी नहीं मानी। और आपके पास 4.25 साल में कोई ऐसा नैरेटिव नहीं जिसपे आप कहें कि आपने काम करके दिखाया। हाँ, कुछ लोग कहते हैं जी आप सीधा कर रहे थे किबला तिजारत का। यार क्या कर रहे थे? 2013 से 2018 के बाद जब आपको हुकूमत मिली तो 2013 से 18 और 18 से 22 तक के मामलात को, उस महंगाई का भी कंपैरिजन होना चाहिए कि नहीं। लेकिन बदकिस्मती ये है कि
آپ لوگوں پہ الزام لگاتے ہیں. عمران خان صاحب آپ کی ناکامی تھی, آپ کو آپ کے دوستوں نے چھوڑا. آج اگر پی ڈی ایم میں 12 تھے تو آپ کے ساتھ بھی 13 تھے, وہی لوگ تھے. ایم کیو ایم تھی, باپ تھے اور بلوچ تھے, پھر آپ کے ساتھ اور لوگ بھی سندھ سے بھی کھڑے تھے, جی ڈی اے والے, بے شمار لوگ آپ کے ساتھ تھے. وہ چھوڑ کے آئے, آپ کے پاس 2/3 اکثریت نہیں تھی, نیچرل تھا. آپ خود کہتے تھے یا آپ کے مخالفین کہتے کہ 4 بندوں پہ حکومت کھڑی ہے. آپ اپوزیشن پہ ہوتے تو 2 صوبوں میں حکومتیں بھی آپ کی ہوتی اور مرکز میں بھی ہو سکتا ہے آپ نے تخت الٹا دیا ہوتا شہباز شریف کا. آگے بات کرتے ہیں تیسری اور اہم بات جو چل رہی ہے. آج آیا کل آیا, آج آیا کل آیا چیف جسٹس کا ریزائن. نہیں چاہیے بھائی. ریاست کو چیف جسٹس کا, چیف ایگزیکٹو آف پاکستان جناب شہباز شریف کا, چیف آف آرمی سٹاف کا اور صدر مملکت کا یعنی سربراہ مملکت کا خلوص, محبت اور کمٹمنٹ چاہیے, قربانی چاہیے ریاست کو. ریاست کو ریزائن نہیں چاہیے. چھوٹی سی بات تھی جو تیسری اور آخری بات کر کے اجازت چاہوں گا. اگر اب ہم ایک دفعہ پھسلے نا ان سے, بار بار جو شروع میں نے کہا ضرورت پڑے گی کہ جی اب یہاں کیا کریں, ایکسٹینشن کیسے دیں اگر الیکشن نہیں ہوتے, اول تو اللہ کرے ہو جائیں. میرے بھائی سب لوگ اس پہ ذرا غور کریں, کارکنان اور جذباتی جتنے بھی مہربان ہیں, کہ اپنی اپنی لیڈرشپ کو, بھلے کوئی نون لیگ میں ہے, پیپلز پارٹی میں ہے, یا پی ٹی آئی میں ہے, یا جمعیت علماء اسلام میں ہے, جمعیت علماء پاکستان میں ہے, ایم کیو ایم میں ہے, اے این پی میں ہے, اپنی قیادت کو کہیں کہ آپ سے مکالمہ کرے. دانشوروں کو کہیں کہ اپنی اپنی, ہم کہتے ہیں ترجمانی چھوڑ کے اپنی اپنی پارٹیوں کی ریاست کی ترجمانی بھی تو کریں. یہ آج بھی لوگ اکٹھے بیٹھ جائیں. کیوں آخر کیا وجہ تھی؟ ایک چھوٹا سا ننھا سا معصوم سا, چلو یار یہی سمجھ لو جاہلانہ سا سوال ہے کہ اتنا بگاڑ بن گیا بناؤ کی بجائے. بناؤ بنانا چاہیے تھا نا سپریم کورٹ کو. تو اگر فل بینچ ہو جاتا تو اس میں کیا حرج تھا؟ فل بینچ کیوں نہیں ہوا؟ سوال تو اٹھیں گے. پھر وہ 4-3 والا فیصلہ کیوں نہیں مانا گیا؟ ویب سائٹ سے فیصلہ قاضی فائز عیسیٰ کیوں اڑا دیا گیا؟ آپ اپنے جب ٹی ٹائم ہوتا ہے تو ججز بیٹھتے ہی ہوں گے. کیا کچھ ججز بھارتی ہیں اور کچھ پاکستانی آپ لوگ اکٹھے نہیں بیٹھ سکتے؟ اس وقت سیاستدانوں کا قصور بھی ہے, لیکن ہمارے معافی ہاتھ جوڑ کے ہمارے ججوں نے بھی ریاست کو سٹیک پہ لگا دیا. اس وقت جرنیلوں نے سٹیک پہ نہیں لگایا. پھر میں وہ کہا کرتا ہوں, پھر مکالمہ تو کرنا پڑے گا جرنیلوں سے بھی, کیونکہ جرنیل تو پاکستانی ہے نا. جب سیاستدانوں سے کچھ نہیں ہوگا سوائے اٹ کھڑکے کے, تو پھر جرنیل تو بیٹھیں گے نا, پھر مقتدر تو بیٹھیں گے. نہیں بیٹھیں گے تو پھر اسی طرح دمادم مست کلندر ہوگا. آئینی بحران ہوگا, سیاسی بحران ہوگا, معاشی بحران ہوگا, معاشرتی بحران ہوگا. اور یہ بھی سوچ لیں کہ پہلے ہی ہماری جو عالمی رینکنگ کے مطابق عدلیہ ہے وہ 129 میں 129 پہ نہیں رہی, 140 پہ چلی گئی ہے. اللہ حافظ.